बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जाना तुझे जब जाना का अगला पार्ट शुरू करते हैं। उसने 2-4 कदम उस सिमत में उठाए होंगे जब अंदर से एकदम गालियों और कोसलों की आवाजें आना शुरू हुई। चलो गई भैंस पानी में, अब नहीं ये टिकने वाले। सारी टीम आउट ना हुई, सुकून से नहीं बैठेंगे। हसीब की बात पर जवाब न जाने किसने दिया। ओए बेगैरत बंदे, शक्ल अच्छी ना हो तो बंदा कम से कम बात ही अच्छी कर ले। बड़ा आया तज्जिया कार कहीं का, कोई जरूरी तो नहीं है। एक प्लेयर आउट हुआ है तो सारी टीम ही हो जाएगी। मेरी बात लिख लो, अगर 2-4 ओवर्स के अंदर अंदर सारी टीम घर ना गई तो आज का डिनर मेरे बड़े भाई की तरफ से, और अगर चली गई तो आज का डिनर तुम्हारे भाई की तरफ से। हसीब के चैलेंज करने पर तीसरी आवाज गूंजी। ओ तुम आराम की खाओ, बड़े भाइयों ने ठेका नहीं लिया हुआ के हाथों जेब कटवाने का। कमीनों, दोनों सूरत में फायदा तुम दोनों दोस्तों का और कबाड़ा मेरा और ताशफीन का होता है। चौथी आवाज ताशफीन की थी। चलो फारस यार, टीवी बंद करो, सारा मजा खराब हो गया है। अब कोई मौजजा ही हो तो, वरना हम मैच हार गए हैं। लिहाजा यहाँ बैठकर ब्लड प्रेशर बढ़ाने से बेहतर है नीचे चलकर खाना खाया जाए। जूते पहनने की आवाज के बाद कदमों की चाप उभरी और अगले ही पल उसका चेहरा दरवाजे के फ्रेम में नजर आया। उसकी नजर भी जुगन पर पड़ी। गाहें थोड़ी देर तक ही नरम रही, यकदम सर्द हो गई। अंदरूनी अवाम अभी तक मैच में गुम थी। ताशफीन चलता हुआ उसके करीब आया, जो उसकी जानब देखने से पूरी तरह इज्तनाब बरत रही थी। एक सेकंड को उसके पास थमकर बगैर कुछ कहे आगे बढ़ गया। जुगन ने नाहमवार होती सांसों के साथ उसकी चौड़े शाने वाली पुश्त को दुख से देखा। दिल उस समय जैसे दर्द का फोड़ा बन गया हो। गहरी टेस उठी थी। जी चाहा अभी और इसी वक्त यहाँ से चली जाए। इज्जती तो सारी जिंदगी नहीं हुई हो। एक दिन ताशफीन के संगत में महसूस हो रही थी, जैसा सलूक तुम मेरे साथ कर रहे हो, मैं पाई पाई का हिसाब ना लूं तो तुम्हारी बीवी नहीं हूँ। फिर अपने ही ख्याल पर खुद ही शर्मा गई। लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। हॉल में मौजूद था। सारे घर पर हू का आलम छाया हुआ था। रात के 12:30 बज रहे थे और इस घर के मकीन इस वक्त तक गधे घोड़े बेचकर सो जाते थे, क्योंकि सुबह दूसरे तीनों ने कॉलेज और स्कूल के लिए निकलना होता था। आज ड्यूटी पर वापसी का दिन था। घर पर गुजारी एक छुट्टी तो जाते नजर भी न आई। टेलीविजन हल्की आवाज के साथ चल रहा था। इस वक्त आंगन टेढ़ा लगा हुआ था। वो अक्सर शकील साहब और बुशरा इंसारी के दरमियान होने वाले मकालमे सुन रहा था। चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट थी, दोनों हाथ सर के पीछे बांधे। सोफे पर नीम दराज था, आधी टांगे सोफे के एंड से टच कर रही थी। रिमोट कंट्रोल सीने पर धरा था। तभी फोन पर मैसेज टोन बजी, जो कि शाम से लेकर अब तक वक्फे वक्फे से न जाने कितनी मरतबा बज चुकी थी। वो मुसलसल इग्नोर करता रहा, क्योंकि तब वो भाइयों के साथ मौजूद था। अब तन्हाई ने तवज्जो उधर मुबाजिल करवा दी। 21 मैसेज उस आईडी से थे जिसके चलाने वाली खुद को उसका फैन कहती थी। उसने ताज्जुब से सर हिलाते जवाब टाइप करना शुरू किया। तुम आखिर बनी किस मट्टी की हो? कोई गैरत नामी चीज से भी कभी वास्ता पड़ा है या नहीं? दूसरी जानब से फट जवाब आया। मेरा आज तक बस तुमसे ही वास्ता पड़ा है और तुम बेवफा निकले। मोहब्बत मुझसे की और शादी किसी और से। रोने वाला मुंह बना भेजा। माथे पर तेवरी लेकर टाइप करने के बाद जवाब का मुंतजिर था, जो कि इस गुजरते वक्त में पहली दफा हुआ था। वो इस सारपीली लड़की के मैसेज का मुंतजिर हुआ। तुमने नहीं बताया, बल्कि आज मैंने सच अपनी आंखों से देखा है। कौन सा सच? तुम्हारी बीवी और कौन? तो शादी ही नहीं हुई, बीवी कहाँ से आ गई? हाय, आंखें बंद करके तुम्हारी सोनी सूरत पर एतबार कर लिया, और तुमने मेरे साथ क्या किया? अब भी झूठ बोल रहे हो। हालांकि आज मैंने तुम्हारे घर पर आकर तुम्हारी बीवी से मुलाकात की थी। क्या तुम मेरे मोहल्ले में रहती हो? तो तुमसे मोहब्बत नहीं कर ली? सुबह शाम तुम्हें अपने दरवाजे के आगे से गुजरता देखती हूँ। अगर तुम नर्वस हो ना तो याद रखना, तुम्हारे घर आकर पुप्पी से वो जूते पड़वाऊंगा ना, याद करोगी। पर तुम नरगस नहीं हो, वो बेचारी सीधी है, जबकि तुम काफी चालू किस्म की लड़की हो। जल्दी से अपने वालिद का नाम और घर का पता बताओ। अभी आमने सामने मुलाकात करने को हाजिर हो जाता। मैं जानती हूँ तुम मुझसे मिलने कभी नहीं आओगे। झूठ बोलकर मुझे वर्गला रहे हो। पहले ही मेरे साथ इतना जुल्म कर चुके हो। मेरा नंबर ब्लॉक किया, फिर मुझे फेसबुक पर ब्लॉक किया। इन गुजरते माह में ये मेरी 7वीं आईडी। तुमने मेरी कुल 6 आईडीज ब्लॉक की। ताशफीन इसरार, एक मोहब्बत भरे दिल पर इस कदर जुल्म करते हो, क्या तुम्हें जरा रहम नहीं आता? मेरी इतनी कोशिश के बावजूद कौन सा तुमने मेरी जान छोड़ दी? यार, कोई दुनिया में इतना बेकार इंसान भी होगा जितनी तुम हो? इंतहा दर्जे की फारिग और मुस्तकिल मिजाज हो। ज्यादा गुस्सा आ गया ना, मैंने इस आईडी के जरिए तुम्हारी लोकेशन ट्रेस करवा के जा तुम्हें पकड़ना है। उफ अल्लाह, तो जल्दी ट्रेस करवाओ ना। मैं तुम्हें अपने पर्सनल नंबर से मैसेज किए थे ताकि तुम इस नंबर के जरिए ही तो मुझ तक पहुंच जाओ। जरा सोचो कितने हसीन मंजर होगा, तुम मेरे अब्बू के सामने खड़े होकर मेरा रिश्ता मांगो। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसे बुरे गुनाह नहीं किए कि सजा के तौर पर अल्लाह पाक तुमको मुझ पर मुसल्लत कर दे। तुम इतने मगरूर ना होते तो शायद इतने खूबसूरत भी ना लगते। तुम इतनी चिपकू भी ना होती तो इतनी बुरी भी ना लगती। मैं तुम्हें बुरी लगती हूँ?
تم نے کون سا مجھے دیکھا ہوا ہے؟ مجھے ایسا کوئی شوق بھی نہیں ہے، اس لیے کہہ رہی ہو کیونکہ ابھی بھی اپنی بیوی کے حسن میں گم ہو۔ ایک دفعہ میں تمہارے سامنے آ گئی نا، تم سب بھول جاؤ گے۔ آخری میسج پڑھنے کے بعد بے اختیار تاشفین کا کہکا نکل گیا۔ میڈم پھر تم نے میری بیوی دیکھی ہی نہیں۔ مجھے نہیں لگتا اس سے زیادہ بھی کوئی حسین ہو سکتی ہے۔ تم ایسا بول کر میرا دل نہ جلاؤ، اس کے لال بال انتہائی برے لگتے ہیں۔ تاشفین کے ہاتھ تھم گئے۔ اس بات پر 100% پر یقین نہیں تھا کہ یہ لڑکی آئی ہوگی۔ لڑکا بھی تو ہو سکتا ہے۔ الوں کا رنگ بتا کر تاشفین کے اندر الارم بجایا تھا۔ چند لمحوں پہلے والی مسکراہٹ بالکل غائب ہو چکی تھی۔ تاشفین نے جواب میں کچھ نہیں کہا، نہ تصدیق نہ تردید۔ گہری سانس خارج کرتے ہوئے فون بند کر کے پہلو میں رکھ دی۔ ایک نظر اپنے کمرے کے بند دروازے پر ڈالی۔ رات کے کھانے پر اس کا دوست اور اس کا چھوٹا بھائی جو کہ فارس کا دوست تھا، دونوں ہی موجود تھے۔ جگن کی وجہ سے کوئی بھی اپنے خول میں بند نہ ہوا تھا، ورنہ عام طور پر لڑکے الماس کا سامنا ہونے پر اس سے بات کرنا تو دور، اس سے سوال کا جواب دینا بھی پسند نہیں کرتے تھے، مگر تاشفین نے ایک ہی دن میں یہ بات نوٹ کر لی تھی۔ نہ ہی جگن کا رویہ اس کے بھائیوں کے ساتھ ویسا تھا جیسے الماس کا ہوتا، نہ ہی جواب میں فارس لوگ بہت خاموش اور بے نیاز تھے، بلکہ وہ اپنی روزمرہ کی عادت کے مطابق ہی شور غل کرتے رہے تھے، جس میں جگن پورا ساتھ دیتی رہی۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ تاشفین کی جانب دیکھنے اور اسے مخاطب کرنے سے صاف گریز کرتی رہی۔ تمہارا یہ روپ کس سازش کا حصہ ہے جگن؟ ورنہ اتنی بڑی امیر زادی اتنے سادے مزاج کی نہیں ہو سکتی۔ تم اگر ذہنی طور پر شارپ ہو تو میں نے بھی گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا ہے۔ اپنے قرب تک رسائی دے کر تمہارے ہاتھوں شکست نہیں کھاؤں گا، کبھی بھی نہیں۔ سوچ انداز میں نظریں ٹیلی ویژن کی سکرین پر جمی تھی اور دماغ کہیں اور گھوم رہا تھا۔ خیر، اب میں اتنا کمزور انسان تو ہوں نہیں، ایک لڑکی کی وجہ سے پریشان پھروں۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا، پہلے تو اس آئی ڈی کو کھوجنا پڑے گا۔ اس نے فون دوبارہ اٹھایا اور ٹائپ کرنے لگا۔ کیا میں تمہارا نام پوچھ سکتا ہوں؟ نام تو میں بتا دوں گی، پہلے یہ بتاؤ آج اچانک میرا نام پوچھنے کا خیال کیوں آ گیا؟ یار وہ بندہ بشر ہوں، آخر تو اثر ہونا ہی تھا۔ اگر تم نہیں بتانا چاہتی ہو تو تمہاری مرضی، نہیں میرے لیے تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ آخر کار تم نے میرے بارے میں سنجیدگی اختیار تو کی۔ میرا نام نیاب ہے۔ کیا تم پڑھتی ہو؟ نہیں، اتنی چھوٹی نہیں ہوں، تعلیم مکمل کر کے تمہارے انتظار میں بیٹھی ہوں، کب تم رشتہ بھیجو اور کب ہماری شادی ہو۔ کیا پڑھا ہے؟ 17 سال کے عرصے میں جو جو کلاس میں گئی، وہاں استادوں نے جو جو پڑھایا، جتنا سلیبس دیا وہ سب پڑھا ہے۔ تم بڑی تیز لڑکی ہو، ہاں اس میں تو کوئی شک نہیں۔ تاشفین کے چہرے پر سنجیدگی طاری تھی۔ مزید کچھ کہنے کے بجائے اس نے موبائل جیب میں ڈالا، اٹھ کر ٹیلی ویژن بند کیا اور سونے کے لیے اپنے بھائیوں کے برابر آ کر اے سی والے کمرے میں کارپیٹ پر لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ نیند کی وادی میں اتر چکا تھا۔ صبح اس کی آنکھ عباس کے جگانے پر کھلی۔ جگن نے بمشکل آنکھ کھول کر اس کو دیکھا۔ وہ یونیفارم پہنے اسکول کے لیے تیار کھڑا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھی۔ میں چاہتا ہوں آپ میرے ساتھ آئیں۔ کہاں؟ میرے اسکول میں۔ میری ٹیچر کو منع کرے، میں اس جوؤں والی لڑکی کے ساتھ مزید ایک دن بھی نہیں بیٹھوں گا۔ اسے سننے کے لیے پوری کوشش کر کے نیند بھگا رہی تھی۔